लाइन ट्रेन चलने से पहले ही लेस्को की ना दहिंदा, लेस्को ने नोटिसेस जारी कर दिए। 31 जनवरी तक वाजिबात की अदम अदायगी पर कनेक्शन मुनकता करने की वार्निंग दे दी गई। सस्ते आटे की यादें नए पाकिस्तान के बासियों को सताने लगी। शहरी आटे की तलाश में खार, इंतजामिया चक्कियों को सस्ती गंदम की फराहमी में नाकाम। तंदूर मालिकान का रोटी महंगी करने का इंदिया। हाई कोर्ट में आटे की किल्लत के खिलाफ केस की समाप्त। पंजाब में गंदम का स्टॉक मौजूद है, एक्सपोर्ट करने का कोई इरादा नहीं, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी का अदालत में दावा। अगर आप 300% उसमें इजाफा कर रहे हैं तो वो कुछ अच्छा लगता है कि ठीक है बड़े लेवल पे ही सही, लेकिन कम से कम नीचे वालों का थोड़ा सोचना चाहिए। जो वज़ीर आज़म साहब ने कहा है कि गुजारा नहीं हो रहा सैलरी में, ये तो किसी का भी गुजारा नहीं हो रहा सैलरी में। जितनी सैलरीज कोई ले रहा है बहुत ही मुश्किल से गुजारा कर रहा है, जो भी बंदा है अपनी सेविंग में से कोई निकाल के कुछ पैसे खर्च कर रहा है। अगर वज़ीर आज़म का गुजारा नहीं हो रहा तो आम लोगों का कैसे हो। शहरियों ने वज़ीर आज़म इमरान खान की तनख्वाह में इजाफे को मज़हका खेज करार दे दिया, शदीद रद्द अमल। सानहा तेजगाम शॉर्ट सर्किट के बायस हुआ, इंक्वायरी रिपोर्ट ने वजीर रेलवे शेख रशीद के बयान को झुठला दिया। हादसा रेलवे अफसरान और डाइनिंग कार ठेकेदारों की गफलत के बायस पेश आया, रिपोर्ट में जिम्मेदारों के नाम भी शामिल। पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन कस्तूर रिजाल का शिकार, नए चेयरमैन के ताजुनाती के बाद 25 ऑफिसर्स और मुलाजमीन पंजाब HAC को खैर आबाद कह गए। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर, 3 डायरेक्टर जनरल्स, 4 डायरेक्टर समेत मुतादद अहम तरीन ओहदे खाली। तफ्तीश के पैसे अब बड़े अफसरान की जेबों में नहीं, तफ्तीशी के अकाउंट में जाएंगे। IG पंजाब ने तफ्तीश के अखराजात की अदायगी के हवाले से नया स्टैंडिंग ऑर्डर जारी कर दिया। नए तरीकाकार से तफ्तीशी खुद खर्चा कर सकेंगे। शहर में सूरज और बादलों की आंख मचोली जारी, दो रोज की बारिश के बाद धूप निकल आई। उधर नशेबी इलाकों में बारिश का पानी ताहाल मौजूद, बादल 24 घंटों में दोबारा बरस सकते हैं, महकमे मौसमियात ने बता दिया। बारिश के बायस सगियां रावी पुल पर गढ़े पड़ गए, गाड़ियों के फंसने के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर, ट्रैफिक पुलिस ने अपनी मदद आप के तहत गढ़े भरना शुरू कर दिए। कोरोना वायरस के 3 मुश्तबा मरीज सामने आ गए, पंजाब हुकूमत कोरोना वायरस की तशखीस की सलाहियत पैदा कर रही है। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर उस्मान यूनिस की गुफ्तगू, कहा कोरोना वायरस ताहाल ला इलाज है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस जो है उसकी मौजूदगी नहीं है, हमारी है, इसका इलाज नहीं है, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होती है, यानी कि मरीज़ की हालत देख के उसके मुताबिक उसको दवाई दी जाती है। जब तक टेस्ट ना हो जाए ये कहना कि वो कंफर्म केस है ये भी गलत बात है, इसका कोई इलाज नहीं है। इन दिनों में हकीमों के पास जाने की बजाय हॉस्पिटल, जो भी नियरेस्ट हॉस्पिटल है, हेल्थ फैसिलिटी है, वहाँ पर रिपोर्ट करें। बाशिंदों की हिफाजत पर तायुनात पुलिस अहलकारों के गिर्द कोरोना वायरस का खतरा मंडलाने लगा। DIG SP उमर शेख का महकमा सेहत से मदद दिलवाने के लिए IG पंजाब को मरासला, आगाही मुहिम और लॉजिस्टिक सपोर्ट देने का मुतालबा। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में कोरोना वायरस के मौजू पर तरबेती वर्कशॉप, मेडिकल कॉलेज से माइक्रोबायोलॉजिस्ट और पैथोलॉजिस्ट की शिरकत। प्रोफेसर जावेद अकरम कहते हैं बुखार, खांसी और सांस लेने में दुश्वारी कोरोना की अलामत हैं।
ضلع انتظامیہ کی غیر قانونی میڈیکل سٹورز کے خلاف کارروائی، فارماسسٹ نہ ہونے پر عادل میڈیکوز کو سیل کر دیا، کیس ڈرگ کورٹ کے سپرد۔ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کی مشکلات میں اضافہ، چیئرمین نیب نے صدر مسلم لیگ نون کے خلاف غیر قانونی الاٹمنٹ کی انکوائری میں تاخیر کا نوٹس لے لیا، شہباز شریف کے خلاف دیگر انکوائریوں کی تفصیلات بھی طلب۔ صوبائی وزیر جنگلی حیات اور ماہی پروری ملک اسد علی کا نامکمل ترقیاتی منصوبہ پر فوری انکوائری کا حکم، 15 روز میں رپورٹ طلب کر لی، کہتے ہیں منصوبوں کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کریں گے۔ انجینئرنگ کے شعبہ میں نئی اصلاحات لانے کی ضرورت ہے، صوبائی وزیر برائے ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں کا تقریب سے خطاب، کہتے ہیں طلباء نئے آئیڈیاز پر بھی کام کریں۔ پنجاب حکومت کا یوم کشمیر بھرپور انداز میں منانے کا فیصلہ، صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں 5 فروری کو ہر پاکستانی کشمیری عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کرے گا۔ ہر خواب کی ایک ہوتی ہے تعبیر، کشمیر کشمیر میرے کشمیر۔ 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر پر پنجاب اسمبلی کا خصوصی اجلاس طلب کیا جائے، پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع، قرارداد مسلم لیگ نون کے رکن سمیرہ کومل کی جانب سے جمع کرائی گئی۔ پنجاب حکومت خواتین کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے کوشاں ہے، وزیر برائے ویمن ڈیولپمنٹ پنجاب آشفہ ریاض فتیانہ کا تقریب سے خطاب، کہتی ہیں ملکی مسائل کے حل کے لیے خواتین کو مساوی کردار ادا کرنا ہوگا۔ رمضان شوگر ملز ریفرنس ہائی کورٹ میں حمزہ شہباز کی رہائی کے لیے درخواست پر سماعت، جج کی ذاتی مصروفیت کے باعث سماعت 6 فروری تک ملتوی۔ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل، خواجہ برادران احتساب عدالت میں پیش، عدالت نے خواجہ برادران کے جوڈیشل ریمانڈ میں 13 روزہ توسیع کر دی، لیگی کارکنان کے نعرے بازی۔ گیپکو میں غیر قانونی بھرتیوں کا کیس، سابق وزیراعظم راجہ پرویز اشرف عدالت میں پیش، نیب نے راجہ پرویز اشرف کی بریت کی درخواست پر جواب جمع کرا دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسپتالوں کا فضلہ نہ اٹھانے کے خلاف درخواست پر سماعت، صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد عدالت میں پیش، چیف جسٹس نے صوبائی وزیر صحت کو فضلہ ٹھکانے لگانے کے لیے اقدامات کرنے کا حکم دے دیا۔ نہر کنارے درخت کاٹ کر دہشت گردی کی گئی، سماگ اور ماحولیاتی آلودگی سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارکس، جب درخت کاٹے گئے آپ کی اتھارٹی کہاں تھی، چیف جسٹس کا محکمہ ماحولیات کے آفیسر سے استفسار۔
एडमिनिस्ट्रेशन कोर्ट में कायम एफआईए कोर्ट ने 11 साल पुराने केस में दो मुलजमान को बरी कर दिया। एडिशनल सेशन जज मोहम्मद जफर इकबाल ने नाकाफी शवाहिद पर मुलजमान को बरी करने का फैसला सुनाया। हाई कोर्ट में हरबंसपुरा के रिहायशी शहरी की बाजियाबी के लिए दायर दरखास्त पर समाअत। अदालत का डीआईजी एंटी टेररिज्म की रिपोर्ट पर अदम एतमाद का इजहार। होम सेक्रेटरी और चीफ सेक्रेटरी पंजाब को तलब कर लिया। गुलकार अली जफर की मीशा शफी के खिलाफ हर जाने की दरख्वास्त पर समाअत। आइंदा समाअत पर मजीद गवाहान तलब। समाअत 13 फरवरी तक मुलतवी। शहर में बच्चों के अगवा का सिलसिला ना रुक सका। निश्तर कॉलोनी की 11 साल सना के अहले खाना गम से निढाल। पुलिस ताहाल मासूम बच्ची का कोई सुराग ना लगा सकी। लाहौर इन्वेस्टिगेशन पुलिस कला गुजर सिंह ने अंधे कत्ल का मामला सुलझा लिया। 25 साल मकतूल इखलाक अहमद के कातिल करीबी रिश्तेदार निकले। मजहर खान और ताबिश ने कारोबारी हसद की बिना पर इखलाक अहमद को कत्ल किया। थाना बादामी बाग की हदूद में वाकई मोबाइल शॉप पर चोरी की मुनफरिद वारदात। चोर छत से नकद लगाकर लाखों के मोबाइल ले गए। सुराख से बड़ी उम्र का आदमी दाखिल नहीं हो सकता। पुलिस को चोरी करने वाले बच्चे की तलाश। शहर में डाकू राज बरकरार। मॉडल टाउन में डाकू की दुकान में घुसकर लूटमार। मुजाहमत पर फायरिंग से नौजवान जख्मी। डाकू 60,000 लूट कर फरार। लाहौर जंग की खबर पर एक्शन। रेलवे ने लेस्को के 4 करोड़ रुपए के वाजिबात अदा कर दिए। लेस्को ने कुछ रोज कबल वाजिबात की अदम अदायगी पर रेलवे की तमाम वर्कशॉप्स और कॉलोनीज की बिजली मुनक़ता कर दी थी। जिना अस्पताल के नए एमएस डॉक्टर मोहम्मद इकबाल शाहिद ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। एप्का यूनिट जिना अस्पताल लाहौर के अहदेदारान की जानिब से इस्तकबाल। नए एमएस पर फूलों की पत्तियां भी निछावर की गईं। एमएम आलम रोड पर वाकई ब्यूटी क्लिनिक में आतिशजदगी। आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी। इमदादी टीमों ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए आग बुझा दी। पंजाब यूनिवर्सिटी में कैंसर आगाही मुहिम की इफ्तिताही तकरीब। वाइस चांसलर डॉक्टर नयाज अहमद, यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज के प्रोफेसर टिमोथी कोक्स की खुसूसी शिरकत। कैंसर की बरवक्त तशखीस मरीज की जिंदगी बचा सकती है। मुकर्रीन का खिताब। 8वीं के इम्तिहानात में कोई बच्चा फर्श पर नहीं बैठेगा। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन ने 8वीं जमात के सालाना इम्तिहानात के बारे हिदायत जारी कर दी। इम्तिहानी मरकज में दफा 144 के निफाज का फैसला। और भारत पाकिस्तान दुश्मनी से बाज ना आया। इंडियन बोर्ड का पाकिस्तान में एशिया कप खेलने से इनकार। एशियन क्रिकेट काउंसिल ने सूरतेहाल पर गौर के लिए इजलास तलब कर लिया। अस्सलामुअलैकुम। लाहौर के न्यूज बुलेटिन में खुश आमदीद। मैं हूँ उमैर जामी। और मैं हूँ फरजाना सिद्दीक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करें। आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि ऑरेंज लाइन ट्रेन चलने से पहले ही लेस्को की नादहंदा निकली। लेस्को ने ऑरेंज लाइन ट्रेन मंसूबे को भी नोटिसेस जारी कर दिए हैं। 31 जनवरी तक वाजिबात की अदम अदायगी पर कनेक्शन मुंतका करने की वार्निंग भी जारी कर दी गई है। अदनान अजीज हमारे साथ मौजूद है। जी अदनान अजीज, बताइएगा। जैसा कि हफ्ते के रोज लेस्को की जानिब से एक रिकवरी डे के तौर पर एक इजलास मुनक्कद किया गया था, जिसकी जो सदारत थी वो लेस्को चीफ मुजाहिद तवे चट्ठा ने की थी। जिसमें ये फैसला किया गया था कि जितने भी जो सरकारी महकमे हैं उनसे जो रिकवरी है वो हर सूरत यकीनी बनाई जाए। अगर अब बात की जाए सरकारी महकमों की, तो इससे पहले रेलवे से 4 करोड़ की रिकवरी की गई। अब जैसा कि ये देखने में आ रहा है कि जो ऑरेंज लाइन ट्रेन की जो इंतजामिया है उनकी जानिब से भी लेस्को को जो वाजिबात है वो अदा नहीं किए गए, जिसके वजह से आज लेस्को हुकाम ने जो एक्सीएन है मुतलका बागबानपुरा के बुद्धा शबीर, उन्होंने बकायदा इंतजामिया को कहा था कि अगर आपने वाजिबात अदा ना किए 31 जनवरी तक
तो आपके जो कनेक्शन है वो काट दिए जाएंगे, जिसके बायस आज देखने में ये भी आया कि जो इंतजामिया है ऑरेंज लाइन ट्रेन की, उनकी जानिब से 31 जनवरी तक डेडलाइन मांगी गई है और 31 जनवरी का जो चेक है वो भी जारी कर दिया गया लेस्को के नाम का। और जिसके बायस जो लेस्को काम है उनका ये भी कहना था कि अगर 31 जनवरी तक इनके चेक कैश ना हुआ, उनको जो नोटिस जारी किया गया है, तो उनके उसके बाद जो उसके कनेक्शन है वो काट दिए जाएंगे। जी अदनान बताइएगा, वाजिबात की तफासील जो है वो सामने आ सके, क्योंकि 4 करोड़ के वाजिबात रेलवे को जारी किए गए थे। जी बिल्कुल उसामा, क्योंकि 4 करोड़ पे जो वाजिबात है वो रेलवे ने अदा किए हैं। अगर बात करें ऑरेंज लाइन ट्रेन की तो इनके तकरीबन कोई 2 से 2.5 करोड़ के जो वाजिबात है वो बनते हैं, जो इन्होंने लेस्को को अदा करने हैं। इससे पहले लेस्को ने मुतअद्दद बार जो इनकी निजामिया है उनको नोटिस भी जारी किए थे, लेकिन ये बिल अदा नहीं कर रहे थे, क्योंकि हफ्ते के रोज जो लेस्को चीफ की जानिब से जो रिकवरी डे मनाया गया था उसमें तमाम जो सर्कल के एससी थे और जो एक्सियन साहिबान थे उनको बाकायदा अहकाम जारी किए गए थे तहरीरी तौर के ऊपर, कि जितने भी सरकारी महकमे हैं जो जितने भी जो लेस्को के नादहिंदगान हैं उनसे जो रिकवरी है वो इसी हफ्ते के अंदर यानी कि 31 जनवरी से पहले पहले हर सुर यकीनी बनाई जाए, जिसके वजह जो लेस्को के जो एक्सियन साहिबान जो ऑपरेशन के वो भी हरकत में नजर आए, जिसके क्योंकि लेस्को के लेस्को ने रेलवे के अलावा जो मुतद ऐसे सरकारी महकमे हैं उनके कनेक्शन भी काटे थे, जिसके वजह उन्होंने फौरन उनके साथ मुजाकरात किए थे। जैसा कि ऑरेंज लाइन ट्रेन के जो इंतजामिया हैं उनके भी और लेस्को के आज जो मुजाकरात हुए हैं उन्होंने कहते जो चेक जारी किया है उस पर डेट भी उन्होंने 31 जनवरी की पर मेंशन की है, क्योंकि नोटिस जारी किया गया लेस्को की जानिब से कि अगर 31 जनवरी तक आपने वाजिबात अदा ना किए तो हमें कोई तहरीरी जवाब तहरीरी कोई रिटर्न लिख के दें जिसमें आप कहता मेंशन करें कि आप इस डेट को पेमेंट करेंगे। तो जिसके बाद जो इंतजामिया है उसकी ऑरेंज लाइन ट्रेन की उन्होंने एक चेक भी जारी किया 31 जनवरी का, जिसकी जो अमाउंट है वो 2 से 2.5 करोड़ रुपये बनती है, और साथ बकायदा एक मुरासला भी दिया है, लेटर भी रिटर्न लिख के दिया है कि चेक भी आपका 31 जनवरी को कैश होगा और आपकी जो पेमेंट है वो जो अदायगी है लेस्को की वो 31 जनवरी तक जो है वो अदा कर दी जाएगी। जी अदनान, लेकिन ये बताइएगा कि ऑरेंज लाइन ट्रेन इंतजामिया की जानिब से वाजिबात अभी तक अदा क्यों नहीं किए गए थे, क्या वजह सामने आई है? देखिए इसमें खाली जो फरजाना ऑरेंज लाइन का जो इशू था वो तो अभी सामने है ना, क्योंकि इससे पहले भी जो ऑरेंज लाइन ट्रेन के जो इंतजामिया वो वाजिबात अदा करते नहीं थे, क्योंकि अक्सर ये देखने में आता है कि काम बंद हो गया है, काम चल नहीं रहा है, कभी ठेकेदार नहीं सामने आ रहा, कभी ठेकेदार लेबर की अदायगी नहीं कर रहा, अब तो ये लेस्को का इशू सामने आ गया। इससे पहले जो ये मसाइल सामने आते थे कि जो ऑरेंज लाइन ट्रेन की जो इंतजामिया है वो ठेकेदारों के पैसे अदा नहीं कर रही, जो वहाँ पे मजदूर काम कर रहे हैं उनके भी पैसे अदा नहीं कर रहे, अब लेस्को का भी इनका नया जो मामला सामने आया कि उसमें लेस्को ने बकायदा क्योंकि अजलास में बताया था जो मिनिस्टर हैं तवानाई के उनको कि जो ऑरेंज लाइन ट्रेन है ये अदायगी नहीं कर रहा क्योंकि सरकारी महकमे और ये बिजली भी इस्तेमाल कर रहा है, अगर बिजली की इनकी बात की जाए जो डेरा गुजरा का जो ग्रिड है वहाँ से भी ऑरेंज लाइन ट्रेन को बिजली जा रही है, बिजली दी फराम की जा रही है, उसके अलावा जो डेरा हकीमा उसके अलावा जो जलो मोड़ का इलाका है वहाँ पे जो इनका मेन ग्रिड 132 केवी का उसकी जो मुकम्मल बिजली है वो ऑरेंज लाइन ट्रेन को दी जा रही है जहाँ से वो बिजली हासिल कर रहे थे, लेकिन ये कि बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं अदायगी जो है वो नहीं कर रहे थे, जिसके बाद क्योंकि हफ्ते के रोज इनका जो इजलास हुआ था अब ये देखने में आ रहा है कि लेस्को चीफ ने बकायदा एक कमेटी तश्कील दी है जिसमें तमाम जो डेप्टी कमर्शियल मैनेजर हैं तमाम सर्कल्स के, उसमें जो आर ओ है जो आर ओ बागबानपुर है उसको भी शामिल किया गया है कि वो एक कमेटी सिर्फ इस ये रिपोर्ट तैयार करेगी कौन से ऐसे सरकारी महकमे हैं जो अरसा दराज से नादहिंदा हैं, जो लेस्को की रिकवरी में लेस्को के जो पैसे वाजिबात अदा नहीं कर रहे हैं इस हवाले से, क्योंकि जो ऑरेंज लाइन ट्रेन का जो चेक हमने इंतजामी चेक तो जारी कर दिया लेस्को को, लेकिन अब देखना ये है कि 31 जनवरी को इनका चेक कैश होता भी है नहीं होता है, क्योंकि अभी तक जो है 2 मुकाम पर जो डेरा हकीमा उसके अलावा जो डेरा गुजरा है वहाँ पे इनकी जो सप्लाई है ऑरेंज लाइन ट्रेन की वो मुनकता की हुई है, अभी तक उन्होंने लेस्को इंतजामिया ने बहाल नहीं की है, क्योंकि इन्होंने कहा था कि जब तक आपका चेक कैश नहीं होगा हम अदनान कंडीशनली अगर बात की जाए तो इन वाजिबात की अदम अदायगी पर ऑरेंज लाइन का बाकायदा आगाज जो है वो मजीद ताखीर का शिकार हो सकता है। देखिए इसमें उन्होंने डेडलाइन जो मांगी थी लेस्को से वो 31 जनवरी थी, अगर 31 जनवरी तक क्योंकि इससे पहले इन्होंने ऐसे ही 2 दफा चेक दिए थे वो कैश नहीं हुए थे, लेकिन अब क्योंकि इन्होंने साथ रिटर्न भी दिया है और क्योंकि इसमें 2-3 इंतजामिया के जो अफसरान है वो भी शामिल थे, रिटर्न भी दिया साथ चेक भी दिया है, उम्मीद है लेस्को के जराये का ये कहना की उम्मीद है कि इस बार जो ऑरेंज ट्रेन के जो इंतजामिया है वो पैसे अदा करेगी जो वाजिबात बनते हैं इनके, अगर इन्होंने वाजिबात अदा ना किए तो जो मुकम्मल ऑरेंज लाइन जो चल रही है लाहौर में उनकी जो सप्लाई है वो मुनकता कर दी जाएगी, क्योंकि अभी फिल वक्त जो है वो डेरा हकीमा और डेरा गुजरा के मुकाम पर सप्लाई इनकी मुनकता की गई है
अगर मनसूबा तो अगर आप अभी बात कर रहे हैं कि ताखीर का शिकार होगा, मनसूबा तो पहले ही ताखीर का शिकार है, इसमें मनसूबा कौन सा जल्दी शुरू हो गया है। लेकिन ये है कि अब तो इस तरह लहसों की ना था इंतकान के हवाले से बात हो रही है, लेकिन बाकी जो मामला उसमें ठेकेदार भी शामिल हैं, उसमें अदायगियों का वो उसमें टीपा के लोग भी शामिल हैं, लेकिन इस वक्त लहसों की जानब से जो जो असल वजूहत सामने लेकिन अदनान ऑरेंज लाइन ट्रेन इंतजामिया की जानब से इस बात की यकीन दहानी तो करवा दी गई है ना कि 31 जनवरी तक हम जो है वो तमाम वाजबात अदा कर दिए जाएंगे, तो फिर भी जो मुनकदा किए गए कनेक्शन है उनको बहाल क्यों नहीं किया जा रहा? वो इसलिए बहाल नहीं किया जा रहा क्योंकि यकीन दहानी तो पहले मुतदबर कराई जा चुकी है फरजाना, क्योंकि अब क्योंकि दो मुकाम ऐसे हैं जो डेरा हकीमा है वो मेन स्टेशन है इसका, जो डेरा हकीमा और जो डेरा गुजरा है वो मेन स्टेशन है, वहां पे क्योंकि उन्होंने आज शाम तक बकायदा जो लेस्को चीफ के आगे उन्होंने जो सिफारिश की है अभी थोड़ी देर में मेरा ख्याल है कि उनकी सप्लाई जो है वो बहाल कर देंगे, क्योंकि लेस्को चीफ ने कल का जो एस सी है जो रशीद उनको भी अहकाम जारी कर दिए हैं कि इन्होंने चेक भी दे दिया है 31 जनवरी का, उसके अलावा जो इन्होंने रिटर्न भी लिख के दे दिया कि आपके जो वाजिबात है वो 31 जनवरी को अदा कर देंगे, तो इनकी सप्लाई भी बहाल कर देंगे। ट्रेन इंतजामिया की जानिब से इस बात की यकीन दहानी करवा दी गई है कि 31 जनवरी तक तमाम वाजिबात अदा कर दिए जाएंगे। अदनान अजीज हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। अमन व अमान के क्याम के लिए वजीर आला पंजाब का नहायत अहम इकदाम सामने आया है। पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी के लिए 664 मिलियन के फंड्स जारी कर दिए गए। फंड्स ऑपरेशंस एंड मेंटेनेंस और तनख्वाहों की अदम अदायगी के लिए जारी किए गए हैं। मंजूर करदा टेक्निकल सप्लीमेंट्री ग्रांट से लाहौर और कसूर के सेफ सिटी प्रोजेक्ट मुस्तफीद होंगे। कैबिनेट सब कमेटी बाय लॉ एंड ऑर्डर ने इससे कबल फंड्स की मंजूरी दी थी। अमन व अमान का क्याम वजीर आला पंजाब की अव्वलीन तरजीह है, तर्जमान पंजाब हुकूमत की जानिब से यह कहा गया है। अपडेट करें आपको अहम खबर के हवाले से कि अमन व अमान के क्याम के लिए वजीर आला पंजाब का नहायत अहम इकदाम सामने आया है। पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी के 664.7 मिलियन के फंड्स जारी कर दिए गए हैं और कोरोना वायरस की तशखीस के लिए यूएचएस की जानिब से बड़ा इकदाम सामने आया है। यूएचएस का कोरोना वायरस के टेस्ट आरटीपीसीआर शुरू करने का फैसला किया गया है, जबकि वीसी यूएचएस प्रोफेसर जावेद अकरम ने कोरोना टेस्ट के लिए 6 रुकनी कमेटी तशकील दे दी है। डिप्टी ब्यूरो चीफ मियां नवीद हमारे साथ मौजूद है। जी मियां नवीद, बताइएगा मजीद क्या इकदाम सामने आ रहे हैं? जी बिल्कुल, कोरोना वायरस के हवाले से पाकिस्तान में अभी तक कोई तशखीस करने के हवाले से कोई मैकेनिज्म मौजूद नहीं था, कोई टेस्ट की सूरत भी असर नहीं थी। आज इस हवाले से यूनिवर्सिटी ऑफ फ्रांसिस के वीसी प्रोफेसर डॉक्टर जुवेद अकरम की जानिब से ये कमेटी बनाई गई है, 6 रुकनी कमेटी जो है, जो कमेटी के जो कन्वीनियर डॉक्टर शाहजहां, प्रोफेसर जवाद, प्रोफेसर गुप्ता खालिद, डॉक्टर सिदरा सलीम, डॉक्टर फरद बानो और डॉक्टर आयशा ताहिर शामिल है। यूएचएस 2 दिन में कोरोना वायरस के टेस्ट की रिपोर्ट मुहैया कर दिया करेगा, ये कहना है प्रोफेसर जुवेद अकरम वीसी यूएचएस का। इससे पहले कोरोना समेत मुख्तल जो वायरसेस का टेस्ट इसके लिए एनआईए इस्लामाबाद को भिजवाया जाता था, लेकिन अब ये एक बड़ी सहूलत, इसको इसलिए कहा जा सकता है कि बड़ी खबर ये है कि यूएचएस लाहौर में इसको जितने भी टेस्ट होंगे वायरल इन्फेक्शन के वो यहाँ पर भी किए जा सकेंगे। जी ठीक है मियां नवीद, तफसीलात बताने का बहुत शुक्रिया। दूसरी जानब चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मामून रशीद शेख ने कोरोना वायरस के तदारुक के लिए किए गए इकदाम की रिपोर्ट मांग ली है। चीफ जस्टिस ने करार दिया कि सरकारी अस्पतालों में मरीजों को तिब्बी सहूलियात की फराहमी के लिए अमली इकदाम किए जाएं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मामून रशीद शेख ने तिब्बी फुसले को ठिकाने लगाने के बारे में अजहर सिद्दीक एडवोकेट की दरख्वास्त पर समाप्त की। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, हमारे अस्पतालों में मरीजों के लिए नाकाफी तिब्बी सहूलियात हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के इस्तफसार पर सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मिन राशिद ने बताया, एक जिला के अलावा तमाम अजला में तिब्बी फुसले को ठिकाने लगाने के लिए इंतजाम मुकम्मल है। वज़ीरे सेहत डॉक्टर यास्मिन राशिद ने बताया कि ऐसी सरेंजेस मुतारिफ करवा रहे हैं जो इस्तेमाल के बाद खुद ब खुद नाकाबले इस्तेमाल हो जाएंगी। चीफ जस्टिस ने बाबर कराया, मुल्क में ज़हनी अमराज के मरीजों में इजाफा हो रहा है। उन्होंने हुक्म दिया कि हड्डियों के मरीजों के इलाज के लिए इकदाम पर 3 हफ्तों में रिपोर्ट पेश की जाए। सुबह वज़ीरे सेहत ने यकीन दहानी कराई, अस्पताल में मरीजों को तिब्बी सहूलियात फराहम करने के लिए इकदाम को यकीनी बनाया जाएगा। चीफ जस्टिस लाहौर हाईकोर्ट ने दरख्वास्त पर मजीद कार्रवाई 6 फरवरी तक मुलतवी कर दी। मुख्तार सरवर, लाहौर रंग। और चीन में 106 लोगों की जान लेने वाला कोरोना वायरस पाकिस्तान में भी पंजे गाड़ने लगा है। पाकिस्तान में 4 मुश्तबा मरीज आइसोलेशन वार्ड में जेर इलाज हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि कोरोना वायरस की कोई दवा नहीं, सिर्फ एहतियाती तदाबीर अपनाकर और वजू की प्रैक्टिस करके काबू पाया जा सकता है।
دنیا خطرناک وائرس کی زد میں، چین سے شروع ہونے والے مہلک کرونا وائرس نے خطرے کی گھنٹیاں بجا دی۔ چین میں اب تک 106 افراد ہلاک اور 3000 سے زائد افراد میں وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے، جبکہ امریکہ میں بھی 5 مشتبہ مریض رپورٹ ہو چکے ہیں۔ کرونا وائرس کے 4 مشتبہ مریض پاکستان میں رپورٹ ہو چکے ہیں، جن میں 2 نشتر اسپتال ملتان اور 2 مریض سروسز اسپتال لاہور کے آئسولیشن وارڈ میں زیر علاج ہیں۔ وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز پروفیسر جاوید اکرم کا کہنا تھا کہ دن میں 5 بار وضو کرنے سے کرونا وائرس سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اور ابھی چائنا کے مختلف شہروں میں، تقریباً 17 شہروں میں موجود ہے، 95% مسلمان ہیں، اور مسلمانوں کا ایک ہمارے پہ اللہ نے فرض کر دیا ہے کہ ہم نے 5 وقت نماز پڑھنی ہے، اور نماز کے لیے ضروری ہے کہ ہم نے وضو کرنا ہے۔ سگریٹ نوشی کرنے والے اور کم قوت مدافعت والے افراد جلد کرونا وائرس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ کرونا وائرس کی دوا نہیں، صرف احتیاطی تدابیر اپنائی جا سکتی ہیں۔ رش والی جگہوں پر جانے سے پرہیز اور ماسک کا استعمال کریں۔ پاکستان میں ابھی تک کرونا وائرس کا کوئی تصدیق شدہ مریض سامنے نہیں آیا ہے۔ میاں نوید، لاہور رنگ۔ کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے خطرات کے پیش نظر سے نمٹنے کے لیے حفاظتی اقدامات کا آغاز۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں کرونا وائرس تشخیص اور علاج کے موضوع پر تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ وی سی یو ایچ ایس کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کی تشخیص کے لیے کٹ جلدی تیار کر لی جائے گی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے خطرات کے پیش نظر اہم اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور انہی اقدامات کے پیش نظر آپ کو بتائیں کہ تربیتی ورکشاپ کا انعقاد بھی کیا گیا ہے، جبکہ وی سی یو ایچ ایس کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کی تشخیص کے لیے جلد ہی ایسی کٹ تیار کر لی جائے گی جس سے اس کے حفاظتی اقدامات کو جو ہے اس سے علاج میں اس کے حفاظت کی جا سکے۔ چینی باشندوں کی حفاظت پر تعینات پولیس اہلکاروں کے گرد کرونا وائرس کا خطرہ منڈانے لگا۔ ڈی آئی جی ایس پی یو عمر شیخ کا محکمہ صحت سے مدد دلوانے کے لیے آئی جی پنجاب کو مراسلہ بھی جاری کر دیا گیا، جبکہ آگاہی مہم اور لاجسٹک سپورٹ دینے کا مطالبہ بھی کیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ چینی باشندوں کی حفاظت پر تعینات پولیس اہلکاروں کے گرد بھی کرونا وائرس کا خطرہ اب منڈلانے لگا ہے۔ ڈی آئی جی ایس پی یو عمر شیخ کا محکمہ صحت سے مدد دلوانے کے لیے آئی جی پنجاب کو مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے، جبکہ آگاہی مہم اور لاجسٹک سپورٹ دینے کا مطالبہ بھی کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ چینی باشندوں کی حفاظت پر اس وقت جو پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں ان کو بھی کرونا وائرس سے خطرہ ہے، جبکہ ڈی آئی جی ایس پی یو عمر شیخ کا محکمہ صحت سے مدد دلوانے کے لیے آئی جی پنجاب کو مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اور کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے خطرے سے نمٹنے کے لیے حفاظتی اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں کرونا وائرس تشخیص اور علاج کے موضوع پر تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ وائس چانسلر یو ایچ ایس کا کہنا تھا کہ کرونا وائرس کی تشخیص کے لیے کٹ جلد تیار کر لی جائے گی۔ کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے خطرے سے نمٹنے کے لیے حفاظتی اقدامات کا آغاز کر دیا گیا۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں کرونا وائرس تشخیص اور علاج کے موضوع پر تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد کرونا وائرس سے متعلق آگاہی اور اس کی تشخیص کے طریقہ کار کو اجاگر کرنا تھا۔ وائس چانسلر یو ایچ ایس پروفیسر جاوید اکرم کا کہنا تھا کرونا سے خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں، چند روز میں وائرس کی تصدیق کے لیے کٹ تیار کر لی جائے گی۔ لڑنے کی ضرورت ہے، پریپیئرنیس کی ضرورت ہے، پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ الحمدللہ آپ کے پاس اتنے اچھے ڈاکٹرز، معالج، آپ کی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ موجود ہے، اینڈ دے آر ویل اویئر آف دی تھریٹ پرسیپشن۔ ڈائریکٹر ہیلتھ پنجاب کا کہنا تھا وائرس کے خطرے کے پیش نظر پنجاب کے ایئرپورٹس کو 5 ٹیچنگ اسپتالوں کے ساتھ منسلک کر دیا گیا ہے، روک تھام کے لیے بھرپور اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ ہر ہاسپٹل کا ہر ڈاکٹر، نرس، پیرامیڈک یوز کر سکے، ہم نے وہاں پہ فوکس کیا ہے جہاں پہ ہو سکتا ہے، ممکنات میں سے ہے کہ یہ بیماری پاکستان میں آ سکتی ہے۔ وی شوڈ بی پریپیئرڈ کہ اگر آج پیشنٹ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ، لاہور ایئرپورٹ لینڈ کرتا ہے تو واٹ آر دی ایس او پی وی نیڈ ٹو ڈو، اس پہ ہم کام کر رہے ہیں۔ الحمدللہ ہمارا ریسپانس سسٹم ابھی تک قابل استائش ہے اور ٹھیک ہے۔ ورک شاپ میں پنجاب بھر کے میڈیکل کالجز سے مائکرو بایولوجسٹ اور پیتھولوجسٹ، ریسکیو اہلکاروں، سول ایویشن کے طبی عملے، چکتائی انسٹیٹیوٹ کے پروفیسر آف وائرولوجی بریگیڈیئر ریٹائرڈ وحید الزماں طارق اور دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ کیمرامین آصف خان کے ساتھ محسن الوی، لاہور رنگ۔ لاہور ہائی کورٹ میں سماگ اور ماحولیاتی آلودگی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے آفیسرز کی سرزنش کرتے ہوئے کل کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔
چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ مامون رشید شیخ نے کیس کی سماعت کی. عدالت نے محکمہ ماحولیات کے افسران سے استفسار کیا کہ لاہور کینال کے گرد درخت کاٹ دیے گئے، آپ کی اتھارٹی کہاں ہے؟ درختوں کے ساتھ دہشت گردی کی گئی، کینال ہیریٹیج ایکٹ ہونے کے باوجود درخت کیوں کاٹے گئے؟ عدالت نے محکمہ ماحولیات کے افسران کی سرزنش کرتے ہوئے کل کے لیے نوٹس جاری کر دیے. درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ لاہور میں تیزی سے درخت کاٹے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ماحولیاتی آلودگی اور اسموگ میں اضافہ ہو گیا ہے. عدالتی حکم کے باوجود مال روڈ پر درخت کاٹے گئے. درخواست گزار نے صدا کی عدالت درخت کاٹنے سے روکے اور حکومت کی جانب سے درخت کاٹنے کی وجوہات اور مکمل ریکارڈ طلب کرے، جس پر عدالت نے محکمہ ماحولیات کے حکام کو نوٹس جاری کر دیے. عمر حیات وسیر، لاہور رنگ. رمضان شوگر ملز ریفرنس ہائی کورٹ میں حمزہ شہباز کی رہائی کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی. جج کی ذاتی مصروفیت کے باعث سماعت کو 6 فروری تک ملتوی کر دیا گیا ہے. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، رمضان شوگر ملز ریفرنس کے حوالے سے ہائی کورٹ میں حمزہ شہباز کی رہائی کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی. جج کی ذاتی مصروفیت کے باعث سماعت 6 فروری تک ملتوی کر دی گئی ہے. رمضان شوگر ملز ریفرنس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، آج لاہور ہائی کورٹ میں حمزہ شہباز کی رہائی کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی ہے. جج کی ذاتی مصروفیت کے باعث سماعت 6 فروری تک ملتوی کر دی گئی. پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ خواجہ برادران کی جوڈیشل ریمانڈ میں 13 روزہ توسیع کر دی گئی ہے. خواجہ برادران احتساب عدالت میں پیش ہوئے. خواجہ برادران کی پیشی کے موقع پر لیگی کارکنان کی نعرے بازی بھی کی گئی. اپڈیٹ کرتے چلیں آپ کو اہم خبر کے حوالے سے کہ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل ہے. خواجہ برادران کے جوڈیشل ریمانڈ میں 13 روزہ توسیع کر دی گئی ہے. خواجہ برادران احتساب عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ خواجہ برادران کی پیشی کے موقع پر لیگی کارکنان کی جانب سے ان کے حق میں نعرے بازی بھی کی گئی. پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل کیس تھا یہ. اور سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کے خلاف گیپکو میں غیر قانونی بھرتیوں کے کیس کی سماعت ہوئی. احتساب عدالت نے 3 فروری کے لیے شریک ملزم کی بریت کی درخواست پر دلائل طلب کر لیے. احتساب عدالت کے جج امجد نذیر چودھری نے کیس پر سماعت کی. نیب کی جانب سے بریت کی درخواست پر مکمل جواب جمع کرا دیا گیا. نیب پروسیکیوٹر نے موقف اختیار کیا کہ نیب ترمیمی آرڈیننس کا اطلاق پرانے کیسز پر نہیں ہوگا. نیب ترمیمی آرڈیننس کا اطلاق اگر ہونا ہے تو آئندہ سے ہوگا. نیب پروسیکیوٹر نے مزید کہا کہ سیاسی فائدے کے لیے غیر قانونی بھرتیاں کی گئیں. راجہ پرویز اشرف اس سے پہلے بھی بریت کی درخواست دائر کر چکے ہیں. پہلی بریت کی درخواست واپس لے کر اب دوبارہ دائر کی گئی. عدالت درخواست مسترد کرے. جبکہ راجہ پرویز اشرف کی بریت کی درخواست پر دلائل مکمل ہو گئے، جبکہ ملزم حشمت علی کاظمی کے وکیل کے نہ پیش ہونے کی وجہ سے دلائل نہ دیے جا سکے. عدالت نے 3 فروری کے لیے شریک ملزم کی بریت کی درخواست پر دلائل طلب کر لیے. کیمرامین محمد علی کے ساتھ زین العابدین، لاہور رنگ. گلوکار اور اداکار علی ظفر کی درخواست پر میشا شفیع کے خلاف 100 کروڑ روپے ہرجانہ کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے 13 فروری کے لیے مزید گواہان کو طلب کر لیا. عدالت نے علی ظفر کی درخواست پر میشا شفیع کے دعوے پر متفرد درخواست روکنے پر فیصلہ محفوظ کر لیا. ایڈیشنل سیشن جج امجد علی شاہ نے کیس کی سماعت کی. میشا شفیع کے شوہر محمود الرحمان عدالت میں اپنا بیان قلم بند کرانے کے لیے پیش ہوئے. ان کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ میں ایسی متعدد خواتین کو جانتا ہوں جن کے ساتھ ہراسانی کے واقعات پیش آئے. یہ غلط ہے کہ میشا شفیع نے شہرت کے لیے الزام لگایا. انہوں نے کہا، میشا شفیع کے ساتھ جب دوسری بار ہراسانی کا واقعہ پیش آیا میں موجود نہیں تھا. میشا شفیع کے شوہر نے کہا، پہلی بار ہراسانی کا واقعہ پیش آیا تو اس کے بعد علی ظفر کی فیملی سے ملنے سے انکار کیا. تیسری بار میں علاج کے لیے اسپتال میں تھا. میشا شفیع نے بتایا وہ اب علی ظفر کے ساتھ کام نہیں کر سکتی اور بتایا کہ علی ظفر نے مجھے اپنے گھر میں ریہرسل کے دوران ہراساں کیا. عدالت نے میشا شفیع کی جانب سے دائر حق عزت کے دعوے پر سماعت روکنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. عدالت میں گلوکار علی ظفر کی جانب سے میشا شفیع کے دعوے پر سماعت روکنے کی متفرق درخواست دائر کی گئی تھی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ عدالت پہلے میرے حق عزت کے دعوے پر فیصلہ کرے. عدالت میشا شفیع کے دعوے پر سماعت روک دے. کیمرامین محمد علی کے ساتھ زین العابدین، لاہور رنگ. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. پاکستان بیوٹی ایکسپو 2020 لاہور میں کاسمیٹکس، سکن اور ہیلتھ کیئر کا سب سے بڑا ایگزیبیشن یکم اور 2 فروری کو ایکسپو سینٹر میں. کانٹیکٹ. تم خواب ہو بہتر کل کا،
चमक है तुम में सितारों की, शोला जुनून सीने लिए, बादलों से ऊपर उड़ान तुम्हारी, तुम हो जिसे तकमील कहते हैं, तुम हो सुपीरियर के सुपर हीरो। द स्मार्ट स्कूल ये मेरा स्कूल है। द स्मार्ट स्कूल हम सब। द स्मार्ट स्कूल अ प्रोजेक्ट ऑफ द सिटी स्कूल। पाकिस्तान ब्यूटी एक्सपो 2020 लाहौर में कॉस्मेटिक्स, स्किन और हेल्थ केयर का सबसे बड़ा एग्जीबिशन, चकम और 2 फरवरी को एक्सपो सेंटर में। कॉन्टैक्ट। तुम ख्वाब हो बेहतर कल का, चमक है तुम में सितारों की, शोला जुनून सीने लिए, बादलों से ऊपर उड़ान तुम्हारी, तुम हो जैसे तकमील कहते हैं, तुम हो सुपीरियर के सुपर हीरो।